बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुसलमानों ने यूरोप को जगाने में क्या अहम किरदार अदा किया है। मुस्लिम साइंस, कल्चर, आर्ट्स और उनका इल्म किस तरीके से यूरोप को जगाने में उसने यूरोप की रीबर्थ में अहम किरदार अदा किया है। मुसलमान जब अपनी तरक्की की बामी उरूज पे थे तो उस वक्त मुस्लिम स्पेन, खासतौर पे गरनाता, कुर्तबा और मिस्र के अंदर काहिरा और बगदाद, ये मुसलमानों के लर्निंग के सेंटर्स थे। यहाँ से दूर दूर से लोग आते और यहाँ से मुस्लिम साइंस, कल्चर, मेडिसिन और एस्ट्रोनॉमी, मैथमेटिक्स, इसका इल्म हासिल करते और यहाँ से जाके अपने इलाकों में पढ़ाते। और खास तौर पे मुस्लिम स्पेन, जिसने यूरोप को जगाने में बहुत अहम किरदार अदा किया है। मुस्लिम स्पेन के अंदर उस वक्त के मुताबिक बहुत बड़ी तादाद में ईसाई और यहूदी पढ़ने के लिए आते थे और उसको कहा जाता है कि उस वक्त ये यानी रिलीजियस हार्मनी का दुनिया का सबसे बड़ा सेंटर रहा है, क्योंकि उस वक्त यहूदी, ईसाई और मुसलमान बहुत हद तक इकट्ठे थे और मुसलमानों ने चूंकि यहूदियों को और ईसाइयों को रिलीजियस आजादी दी हुई थी तो वो आसानी से आते थे और यहाँ से इल्म हासिल करके जाते थे। बल्कि बार्थोलोसियुस ने कहा है कि मैंने 4000 यहूदियों को देखा है कि जो कि मुस्लिम स्पेन में पढ़े हैं और वापस आए हैं और उसने यूरोप के अंदर मुस्लिम जो नॉलेज था उसको स्प्रेड किया है, मुख्तलिफ इलाकों में इदारे बनाए हैं और इन इदारों के जरिए से मुस्लिम साइंस, आर्ट और कल्चर ने यहाँ पे फरोग पाया है। जबकि बहुत सारे इलाकों में मुस्लिम जो लैंग्वेज थी अरबी, उसको सीखने की कोशिश की जाती थी, मुस्लिम कल्चर को सीखने की कोशिश की जाती थी। और उसी दौरान में एक यूरोपियन हिस्टोरियन है विलियम ड्रेपर, उसने कहा है कि 700 years after this time there was not so much as one public lamppost in London. In Paris, centuries subsequently, whoever stepped over his threshold on a rainy day stepped up to his ankle in the mud. जब यूरोप में बारिश हो जाती थी तो लोग बाहर नहीं निकलते थे, बाहर निकलते थे तो अपनी टहनों तक वो कीचड़ के अंदर डूब जाते थे। इस कदर वहां पे तारीकी का दौर था, लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं था। स्टेट और क्रिश्चियन रिलीजियस अथॉरिटी थी, उनके दरमियान में हर वक्त लड़ाइयां रहती थी, हर वक्त एक दूसरे के साथ जंग होती थी, एक दूसरे के साथ हर वक्त जो है ना वो जंग में रहते थे। जब मुसलमानों का इल्म उन तक पहुंचने लगा, ट्रांसमिट हुआ, और ट्रांसमिट होने में सबसे अहम किरदार अदा की है सिसिली और इटली ने। चूंकि मुस्लिम स्पेन के साथ टच हो रहे थे समुद्र के रास्ते से, तो सिसिली और इटली में मुसलमानों के इल्म इतना ज्यादा फरोग हासिल हुआ उसको कि वहां से फिर ये आगे यूरोप तक गया है। यानी इसके दो रास्ते हैं, एक सिसिली से इटली, सिसिली इटली, और यहां से फिर आगे ये वेस्टर्न यूरोप गया है और वहां से ये इंग्लैंड गया है। और इसका दूसरा रास्ता जो है वो फ्रांस की तरफ से है, फ्रांस और उसके साथ जर्मनी, और उसके साथ फिर ये आगे गया है वेस्टर्न यूरोप के अंदर और मिडिल यूरोप के अंदर गया। तो इसके बारे में बहुत सारे तारीखी वाकयात हैं। यूरोप के अंदर जो अहम इदारे कायम किए गए उस वक्त रॉबर्ट ब्रिफाल्ट एक हिस्टोरियन है, वो लिखते हैं कि स्पेन नॉट द इटली वाज द क्रेडल ऑफ द रीबर्थ ऑफ द यूरोप। वो कहते हैं कि यूरोप के अंदर चूंकि सिसिली और इटली को ज्यादा अहमियत दी जाती है कि इसने रीबर्थ में अहम किरदार अदा किया है, हालांकि सिसिली और इटली को मुस्लिम स्पेन ने मुतासर किया था। यहाँ तक कि इटली और सिसिली का जो बादशाह था फ्रेडरिक II, उसको मुसलमान ज्यादा कहा जाता था, यानी लोग उसको था वो ईसाई था, लेकिन उसको लोग कहते थे कि तुम ज्यादा मुस्लिम हो, ईसाई बहुत कम हो, ये उसको ताना देते थे। और उसने मुस्लिम कल्चर, आर्ट और साइंस को वहां पे फरोग देने में बहुत अहम किरदार अदा किया, जिसकी वजह से उसके ऊपर इल्जाम भी लगा। जबकि यूरोपियन एक अहम बात करते हैं कि वो रॉजर बेकन को कहते हैं कि वो एक्सपेरिमेंटल मेथड का बानी है और वो यूरोपियन रीबर्थ या यूरोपियन रेनेसां का उसको जो है ना बाप कहा जाता है। तो उसने ऑक्सफोर्ड में पढ़ा है। अब ऑक्सफोर्ड किसने बनाया? ऑक्सफोर्ड जब मुस्लिम स्पेन से बहुत से बड़ी तादाद में यहूदी निकल करके और ईसाई निकल करके अपने इलाकों में गए, वहां पर उन्होंने इदारे कायम किए, तो उसमें कुछ फ्रांस में गए, फ्रांस में एक अहम इदारा उन्होंने कायम किया। और तो फ्रांस के अंदर जो है मल्टीप्लायर का शहर उस वक्त मुस्लिम स्पेन से पढ़े हुए जो स्टूडेंट्स थे उनका मरकज था और वो उस वक्त जो है मुस्लिम साइंस और कल्चर से जगमगा रहा था। उसके साथ साथ जो उन्होंने दूसरे इदारे कायम किए उनमें केमिक और बेन इसरा है। बेन इसरा और केमिक ये बहुत अहम इदारे कायम किए गए, जबकि कुछ यहूदी, ये सारे के सारे तकरीबन यहूदियों ने कायम किए थे, और कुछ यहूदी विलियम के साथ, यानी चूंकि वहां से चले गए, चूंकि जब स्पेन के अंदर यहूदियों को वहां से निकाल दिया, ईसाइयों को जब गलबा हो गया तो उन्होंने यहूदियों को निकाल दिया, तो यहूदी यहाँ से फिर भागते हुए कुछ इंग्लैंड चले गए और विलियम उनका हेड था, विलियम के साथ कुछ चले गए इंग्लैंड और वहां पे उन्होंने ऑक्सफोर्ड बनाया। अब ऑक्सफोर्ड में मुस्लिम स्पेन से पढ़े हुए टीचर रखे थे, उसने मुस्लिम स्पेन के पढ़े हुए टीचर थे और उन टीचर से रॉजर बेकन ने पढ़ा है। रॉजर बेकन ने जब उन टीचर से पढ़ा तो उसके बाद उसको कहा जाता है कि वो यूरोपियन रेनेसां का बाप है और उसने एक्सपेरिमेंटल मेथड की बुनियाद रखी है। तो जब ये सारी चीजें हो गई तो उसके बाद यूरोप के अंदर चूंकि क्रूसेडर्स वहां से सिलेटी जंगों का आगाज था, क्रूसेडर्स मुसलमानों के ऊपर हमला करते और
پھر جو ہے نا شکست کھا کے واپس چلے جاتے. تو وہ یہاں سے مسلم کلچر، آرٹ اور سائنس لے کر کے یورپ گئے، اور وہاں پہ جو ان کی ریلیجیس اتھارٹی پوپ تھا یا ان کا جو چرچ کی ریلیجیس اتھارٹی تھی، اس کے اندر انہوں نے ریفارمز کی اور اس کی ریلیجیس اتھارٹی کو ختم کیا. جب اس کی ریلیجیس اتھارٹی ختم ہو گئی تو یورپ کے اندر جدید علوم کا دورہ ہوا. اور اس کے ساتھ دوسری اہم چیز جو ہے وہ گریک، جو سب سے اہم امپورٹنٹ چیز ہے وہ گریک جو نالج تھا اور گریک جو فلسفہ تھا اور گریک کی جو کتابیں تھیں ان کو مسلمانوں نے ریکور کیا ہے، اس کو ٹرانسلیٹ کیا. اگر مسلمان اس کو تباہ کر دیتے، برباد کر دیتے، تو یہ آگے پھر یورپ تک منتقل نہ ہو سکتا. مسلمانوں نے اس کو پریزرو کیا ہے اور اس کو ٹرانسلیٹ کیا ہے، جس کی وجہ سے یہ آگے پھر یورپ میں منتقل ہوا اور وہاں سے اس کی ترویج شروع ہوئی، جو کہ سائنسی علوم کی بنیاد بنا. اور جتنی جو سائنسی علوم کی بنیاد ہے اس کے اندر اہم کردار ہے گریک کلچر کا، گریک علم کا، اور اس کے ساتھ مسلم نالج اور کلچر کا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ اس ایریا میں جتنی بھی انسٹیٹیوشنز ہیں ان کا بہت اہم کردار ہے. اور ان انسٹیٹیوشنز میں جو یورپ کے اندر بنائے گئے اس میں جو مسلم اسپین سے پڑے ہوئے لوگ تھے وہ بہت بڑی تعداد میں. اور یہودیوں کو جب اسپین کے اوپر عیسائیوں کا قبضہ ہو گیا تو انہوں نے وہاں سے بھی نکال دیا. تو یہ سارے کے سارے لوگ یہ بھاگتے ہوئے، جس کو کہتے ہیں وانڈرنگ جیوز تھے، کچھ کس علاقوں میں گئے، کوئی کس علاقوں میں گئے، وہاں پہ انہوں نے ادارے قائم کیے. اور عیسائیوں نے تو بہت اہم کردار ادا کیا ہے کہ انہوں نے مسلم جو لرننگ تھی، مسلم جو نالج تھا، اس کو ٹرانسلیٹ کیا. عربی سے انہوں نے انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا اور اپنی لوکل لینگویج میں ٹرانسلیٹ کیا اور بہت بڑی تعداد میں ٹرانسلیٹ کیا، جس کی وجہ سے وہاں پہ یہ ساری چیزوں نے فروغ پایا. اور کیونکہ اس ٹرانسلیشن کی بنیاد پہ مسلم کلچر اور نالج تھا، اس کی اتنی بڑی ٹرانسلیشن ہوئی، اس کی بنیاد پہ پرنٹنگ پریس نے ایجاد ہوئی. پرنٹنگ پریس جب ایجاد ہوئی تو اس کے بعد یہ سائنسی علوم جو ہے وہ بہت تیزی سے پھیلا ہے. اس کا اندر ایک اور اہم کردار جو ہے وہ مانا جاتا ہے ڈسکوری آف دا ورلڈ. دنیا کے اندر امریکہ کو کولمبس سے بہت عرصہ پہلے مسلمانوں نے ڈسکور کر لیا تھا، اور ڈسکوری کے اندر مسلمان جو ٹریولرز تھے ان کا بہت اہم کردار تھا. تو اس لحاظ سے جتنی بھی اہم فیکٹرز ہیں وہ جس نے نالج کو ٹرانسمٹ کیا ہے مسلم ورلڈ سے یورپین ورلڈ میں، تو اس میں اہم کردار جو ہے ان فیکٹرز کا ہے. تو آج یورپ جس علم کے اوپر اتنا اکڑا ہوا ہے یہ اس نے مسلم سویلائزیشن سے حاصل کیا ہے، اور مسلمانوں کے مرہون منت ان تک پہنچا ہے. اور مسلمانوں کا اس کے اندر بہت اہم کردار رہا ہے. یورپ کو جگانے میں، یورپ کو اس کی سوئی ہوئی نیند سے اور جہالت کی نیند سے آزاد کرانے میں بہت اہم کردار ادا کیا ہے مسلمانوں نے. تو آج اگر صحیح معنوں میں دیکھا جائے کہ جس علم کے وارث مسلمان تھے آج اس کے وارث یورپ بنا ہوا ہے. تو اب جب تک مسلمان اس علم کو دوبارہ ان سے چھینتے نہیں ہیں، دوبارہ ان سے حاصل نہیں کرتے ہیں، تو دنیا کے بام عروج تک نہیں پہنچ سکیں گے، دنیا کے اندر آگے نہیں نکل سکیں گے. اس لیے علوم و فنون، آپ جس تہذیب کو بھی دیکھیں جو دنیا کے اندر پروان چڑھی ہے، اس کے علوم و فنون کو، اس کے کلچر کو لوگوں نے اپنایا ہے. آج لوگ چونکہ یورپین کلچر کو اپنانے کی کوشش کریں، چونکہ یورپین تہذیب اس وقت دنیا میں بام عروج پہ ہے. جب مسلم تہذیب بام عروج پہ تھی اور اپنے جو ہے نا ہائٹ پہ تھی، بہترین کافت اور کلچر کے ساتھ موجود تھی، تو اس وقت لوگ مسلم کلچر کو کاپی کرتے. تو آج بھی ہم اگر کوشش کریں مسلم دنیا کے اندر یہ علوم و فنون آگے بڑھیں اور مسلمان جو ہے اپنی دینی غیرت اور حمیت کے اوپر قائم ہو جائیں، دینی علوم کے ساتھ دنیاوی علوم کو بھی حاصل کریں، تو مسلمان دنیا کے اندر آج بھی دنیا کے حاکم بن سکتے ہیں اور مسلمانوں کو دیکھ کر کے دنیا کے لوگ اپنے فیصلے کریں گے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو.